घूस ना करें तो ये पंखे बंद कर दें। थोड़ी देर के लिए इन पंखों में बात समझ नहीं आती है। ये कोई भाई उठे ज़रा ये पंखे बंद कर दें। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। 12 तकबीरों के साथ हमने ईद उल अज़हा की नमाज़ पढ़ी है। इन तकबीरों का एक ख़ास मकसद भी होता है। ऐसे इज्तिमाआत में और ऐसे मौका पे हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की किब्रियाई की बड़ी दफ़ा अल्लाह के फ़ज़ल व करम से नमाज में इकरार भी करते हैं और बावाज़े बुलंद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस किब्रियाई का वादा भी करते हैं। इसका मतलब ये होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म के सामने हम कोई चीज़ पेश ना करें। जहाँ अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात आ जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वहाँ हमें अपनी ख्वाहिश छोड़ देनी है, अपने रिश्तेदार छोड़ देने हैं, अपना कुंबा कबीला छोड़ देना है, अपनी मर्ज़ी छोड़नी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अपनी ख्वाहिश को छोड़ना है। सबसे मुश्किल काम यह है कि इंसान अपने रब के लिए अपनी ख्वाहिशें तोड़ने वाला बन जाए। अभी से थोड़ी देर बाद हम अपने जानवरों की गर्दनों पे छुरियां फेरेंगे, लेकिन उससे कबल हमें अपनी ख्वाहिश पे छुरी फेर लेनी चाहिए। जानवर का गला बाद में काटना चाहिए। पहले इंसान अपनी मर्ज़ी के ऊपर छुरी चला के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत के सामने हर चीज़ पे छुरी चला दे। सीधी बात है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में तौफ़ीक दे कि हम वो जज्बा अपने अंदर पैदा करें जिस जज्बा के लिए आज हमने सुन्नत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ताज़ा करना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल हुआ है, मल अज़ाही, ये कुर्बानियाँ क्या हैं, ये हम क्यों करते हैं, इनका हदफ क्या है, पस मंज़र क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुन्नत अबीकुम इब्राहीम, ये तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। उन्होंने बेटे की गर्दन पे छुरी फेरी है। ये कमाल किस्म की कुर्बानी है, ये कमाल किस्म का इम्तिहान है, ये कमाल किस्म की आजमाइश है। बुढ़ापे की उम्र में मिलने वाला बेटा अल्लाह के हुक्म पे सिर्फ ख्वाब आने की वजह से इस पैगंबर ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने अपना बेटा पेश किया है। पहले ख़ुद को पेश किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए आग में चले गए। ये परवाह नहीं की कि मेरी छोटी सी जान है चली जाएगी। नमरूद की आतिश जिसकी ज़माने में मिसाल नहीं मिलती, इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने रब को राज़ी करने के लिए इस आग में जाना गवारा किया है, लेकिन अल्लाह की तौहीद से 1 इंच भी पीछे हटना गवारा नहीं किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अहले मुशरिकीन मक्का को इसी तौहीद की दावत दे रहे थे तो बहुत बड़ी पेशकश थी। आपको औरत चाहिए, आपको हुक्मरानी चाहिए, आपको सल्तनत चाहिए, आपको ओहदा या मनसब चाहिए, आपको कुर्सी या सदारत चाहिए, जो चाहिए ले ले, लेकिन इस दावत से थोड़ा पीछे हट जाएं, हमारे माबूदों को बुरा ना कहा करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदी, मुझे कसम है पैदा करने वाले की, तुम आसमान से सूरज तोड़ के और चांद ला के मेरे हाथ पे रख दो ना, एक पे सूरज और एक पे चांद, जो कायनात की बहुत बड़ी मखलूकात हैं, ये दुनिया क्या, दुनिया का माल क्या, ये मनसब और ओहदे क्या, ये सदारतें वजारतें क्या, ये औलाद और माल क्या, ये जान की परवाह क्या, तुम आसमान से सूरज और सितारे ले आओ, चांद और सितारे ला के मेरे हाथों पे रख दो, मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौहीद से कोई बंदा पीछे नहीं हटा सकता है। आज हम अपने रब से वादा करें,
हाजी वादा कर रहे हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, हम उसी जगह पे तकबीरें पढ़ रहे हैं, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर, या इलाह तेरे अलावा कोई नहीं है, हम तेरे हैं, तू हमारा रब है, तेरी मर्जी चलेगी मेरी मर्जी नहीं चलेगी। इस वादे को करके जब हम तोड़ते हैं हमारा रब हमसे नाराज हो जाता है। हाजी वहां वादा करके आते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, अल्लाह तू जब बुलाएगा, जहां बुलाएगा, जिस जगह पे बुलाएगा, जिस मकसद के लिए बुलाएगा, मैं भी हाजिर हूं, औलाद भी हाजिर है, माल भी हाजिर है, जान भी हाजिर है, वक्त भी हाजिर है, जवानी भी हाजिर है, सलाहियतें हाजिर है, मेरा सब कुछ तेरे लिए हाजिर है। लेकिन यहां सरजमीन पाकिस्तान पे कदम रखते ही हाजी ये वादा तोड़ता है, अल्लज़ीना यनकुज़ूना अहदल्लाहि मिन बादि मीसाकिही व यक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही अन युसल व युफ़सिदूना फिल अर्द उलाइका हुमुल खासिरून। मैं भी वादा करता हूं, आप भी वादा करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह तेरे अलावा किसी की नहीं चलेगी, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तेरे पैगंबर की मर्जी से हटके जिंदगी नहीं गुजारूंगा, ये हम अपने रब से वादा करते हैं। फिर दाढ़ियां क्यों मोड़ते हो, फिर सरवरे कायनात के तरीके क्यों छोड़ते हो, हमारी शलवारें टखनों से नीचे क्यों जाती हैं, हमारे कारोबार में धंधे क्यों चलते हैं, फराड और धोखा क्यों चलता है, हम लोगों का नुकसान क्यों करते हैं, हम रिश्तेदारों से नाराज क्यों होते हैं, हम अपने हमसाये को तंग क्यों करते हैं, हमारी जुबानों से हमारा हमसाया महफूज क्यों नहीं होता, दूसरा मुसलमान महफूज क्यों नहीं होता। यही वजह है कि हमारा रब हमसे नाराज रहता है। यकीन माने हम मिसालें देते हैं ऐसे ममालिक की जहां ये बीमारियां नहीं हैं, वहां रब की रहमत बरसती है, हर वेले अल्लाह की रहमतें बरसती हैं, बड़ा सुकून और इत्मीनान होता है। हमें अल्लाह ने सब कुछ दिया था, लेकिन हमने अल्लाह से किए हुए वादे पामाल कर दिए, अल्लाह से किए हुए वादे तोड़ दिए। इसलिए आज इस अहद का वक्त है, हम उसी सुन्नत को दोबारा ताज़ा करते हैं। न जानवर के गले पे छुरी फेरना मकसूद है, न रब ताला को तेरा खून चाहिए, न रब ताला को गोश्त चाहिए, न रब ताला को गर्दनें चाहिए, न रब ताला को जानवर चाहिए। अल्लाह के पैगंबर के एक सहाबी को जानवर दिए थे, फरमाया जाओ मेरे सहाबा में तकसीम कर दो। वो तकसीम करते गए। क्या कमाल मोहब्बतें हैं, क्या कमाल प्यार है, क्या कमाल शफकतें हैं, क्या कमाल दुनिया से बेरगबती है। उन्होंने अपने लिए कुछ नहीं रखा था, सारे के सारे जानवर तकसीम कर दिए। आखिर में आके सरवरे कायनात को कहने लगे बाकिया लहूनुदुन, मेरे लिए एक बकरी का छोटा सा बच्चा बचा है। आप तो खुद कहा करते हो कि जब तक जानवर दोंदा ना हो अल्लाह कुर्बानी कबूल नहीं करते, मेरे लिए कुछ बचा ही नहीं है, ये छोटा सा जानवर बचा है, आप बताएं मेरे लिए क्या हुक्म है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़ही बिही अंता, और मेरे सहाबी तू इसी को कुर्बान कर, अल्लाह तेरी कुर्बानी को कबूल कर लेगा। जानवर नहीं चाहिए रब ताला को। लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा, वो तो मुशरिकीन मक्का भी करते थे भाई, हमने जुमे में भी इशारा किया है। जानवर तो मुशरिक भी ज़िबा करते थे, गोश्त बुतों के सामने रख के खून बैतुल्लाह की दीवारों से मल देते और समझते कि हमने कुर्बानियाँ कर ली, हमारे माबूद खुश हो गए। आज का मुसलमान भी यही करता है, जानवर के गले पे छुरी फेर के वो समझता है मेरा रब राजी हो गया। नहीं, पहले छुरी अपनी ख्वाहिश पे फेर, पहले छुरी अपनी तमन्ना पे फेर, पहले छुरी दुनिया की मोहब्बत पे फेर, पहले छुरी औलाद की मोहब्बत पे फेर। यही इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का दरस है। घर छोड़ा, औलाद छोड़ी, बच्चे छोड़े, वालिदैन छोड़े, बीवी छोड़ी, अपना जायदाद छोड़ी, सब कुछ छोड़ दिया था रब के लिए। हम कुछ भी छोड़ने के लिए तैयार नहीं होते, और तो क्या हम अपनी मर्जी ही छोड़ने के लिए तैयार नहीं होते। ये कुर्बानी हमें दरस देती है इब्राहीम अलैहिस्सलाम के उस जज्बे का, जिस जज्बे के लिए वो अपने इलाके से निकले। कहीं नमरूद से टकराव है, कभी कौम से टकराव है, कभी वक्त के बादशाह से टकराव है, कभी बाप से मुनाजरा है, कभी किसी जगह तो कभी किसी जगह। अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन के लिए निकले और आखिरकार रब ताला ने उन्हें इस आदमैश में मुब्तला कर दिया। इब्राहीम मेरी इस आजमाइश पे पूरा उतरते हैं या नहीं। ख्वाब में क्या दिखाया, ये शीर खार बच्चा जिसको मक्के की वादी में छोड़ा था, जब वहां इंसान नहीं है, हैवान नहीं है, चरिंद नहीं, परिंद नहीं, कुछ नहीं, पानी नहीं, दाना नहीं, कुछ नहीं, अल्लाह ने सिर्फ आजमाया है इब्राहीम मेरे कहने पे अपने बेटे को वहां छोड़ते हैं या नहीं। एक पानी का मशकीज़ा, एक टोकरा खजूरों का, दो चीजें कुल कायनात है इस माँ और बेटे की, और सरवरे
کائنات نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے وہاں چھوڑ کے دور کھڑے ہو کے دعا کی تھی، اے اللہ میں نے اپنی اولاد کو یہاں چھوڑ دیا، کل کو تیرا گھر بنے گا، میرے بچے نمازی بنیں گے، اللہ اب لوگوں کے دل کو پھیر دے۔ قربان جائیں ابراہیم علیہ السلام کی اس شان پہ، اس احترام پہ، اس وقار پہ، اس آزمائش پہ اللہ رب العزت نے کیسے کہا؟ فرمایا ابراہیم کھڑے ہو کے اعلان کر، وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ۔ ابراہیم کھڑے ہو کے اعلان کر کہ لوگ اس گھر کا آ کے حج کر لیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا تھا؟ اللہ یہاں بندہ کوئی نہیں ہے، میں کس کو اعلان سناؤں؟ میری آواز کہاں تک پہنچے گی؟ کوئی آواز سننے والا نہیں ہے، یہاں میری بیوی ہے، یہاں میرا بچہ ہے، تیسری میری جان ہے، میں کس کے لیے اعلان کروں؟ اللہ رب العزت نے فرمایا ابراہیم اعلان کرنا تیرا کام ہے، اور قیامت کے تک کے مسلمانوں کے دلوں میں اس بیت اللہ کی عظمت کو بٹھانا میرا کام۔ آج حاجی اسی آواز پہ لبیک کہہ رہے ہیں جو آواز ابراہیم علیہ السلام نے بلند کی تھی، آؤ اس گھر کا طواف کرو، وطہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، طواف کرنے والوں کے لیے، رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے اس گھر کو پاک کر دیجئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے بنایا، سرور کائنات علیہ السلام نے بتوں کو توڑا، جاء الحق وزہق الباطل، توحید کا درس ہر جگہ پہ دے دیا۔ آج اللہ کے فضل سے حجاج اس نیت کو پورا کرنے کے لیے، اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی وہ آزمائشیں جن سے اللہ نے انہیں اتارا تھا، ابھی تھوڑی دیر بعد ہی وہاں پہ حاجی کنکریاں مار رہے ہوں گے، جہاں ابراہیم علیہ السلام نے شیطان کو اس لیے کنکریاں ماری تھی کہ اس نے آگے کہا تھا بیٹا تو ذبح نہ کر، یہ 86-87 سال بعد تجھے ملا ہے، تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یہ تیرے جگر کا گوشہ ہے جس کے بغیر انسان کو نیند نہ آتی ہو۔ کہا ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم کے سامنے تیری کیا جرت ہے؟ 7 کنکریاں ماری تھی، آگے چل کے پھر آیا، پھر 7 کنکریاں ماری، آگے چل کے پھر آیا تھا، پھر 7 کنکریاں ماری، یہ 21 کنکریاں ایک دن میں اللہ رب العزت کو اتنی پسند آ گئی تھی، جب تک حاجی رمی جمرات نہ کرے گا یہ کنکریاں نہیں مارے گا، اللہ رب العزت اس کا حج قبول ہی نہیں کریں گے۔ اماں جی دوڑی تھی اپنے بیٹے کے لیے، کبھی صفا تو کبھی مروہ، آج وہی سنت پوری ہو رہی ہے۔ جب تک کوئی حاجی صفا مروہ کے چکر نہ لگائے، نہ اس کا عمرہ ہوتا ہے نہ اس کی حج ہوتی ہے۔ پھر میرے دوستو، یہ بچہ اس قربان گاہ سے نکلا، ابراہیم علیہ السلام کو رب کعبہ کی قسم کو علم نہ تھا کہ میرے بیٹے کی جگہ پہ جنت کا جانور ذبح ہوگا۔ ابراہیم علیہ السلام نے آنکھیں بند کر لی ہوں گی، بیٹے کی گردن ہے، بسم اللہ اللہ اکبر۔ سن میرے بھائی، اگر کوئی انسان جانور کو ذبح کرتے ہوئے بسم اللہ نہ پڑھے، اللہ اکبر نہ پڑھے، پورے کا پورا قرآن پڑھ لے، جانور حرام ہو جائے گا۔ کیا بتانا چاہتا ہوں، اگر ہمارے طریقے، ہماری زندگی، ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا، ہمارا رہنا، ہمارا سہنا، ہمارا کھانا، ہمارا پینا، ہماری عبادتیں، ہماری ریاستیں، ہماری ثقافتیں، سب کچھ سنت رسول کی طرح نہ ہوگا، اللہ قبول نہیں کریں گے۔ ہمیں سنت رسول کا پابند ہونا پڑے گا، تب جا کے کامرانی اور کامیابی ہمارے قدم چومے گی۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہی پڑھا تھا، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک امرت۔ اسی لیے تو وہ زید بن عمرو بن نفیل کافر ہو کے، مشرک ہو کے، ابھی کلمہ نہ پڑھا تھا، ابھی میرے نبی مبعوث نہیں ہوئے تھے، ابھی نبوت سے اللہ نے سرفراز نہ کیا تھا، مشرکین مکہ کو کہا کرتے تھے، او اللہ کے بندو، یہ بکری تمہیں رب نے دی، یہ جانور تمہیں رب نے دیا، اس کا چارہ رب نے اتارا، اللہ نے آسمان سے پانی اتارا، اس پانی سے اللہ نے تمہارے لیے رزق اگایا، یہ جانور تمہارے رب کا اگایا ہوا کھاتے ہیں، تم رب کا بنایا ہوا کھاتے ہو، پھر جا کے بتوں کے سامنے ذبح کر دیتے ہو، تمہیں خدا کا خوف نہیں آتا۔ نبی کائنات علیہ السلام نے اس بندے کی تعریف کی تھی، ہم بھی یہی کہتے ہیں، کسی غیر کے لیے نہیں، دکھلاوے کے لیے نہیں، ریاکاری کے لیے نہیں، شہرت کے لیے نہیں، فیس بک کے لیے نہیں، یوٹیوب کے لیے نہیں، ٹویٹر کے لیے نہیں، واٹس ایپ پہ نہیں، مت کرو شیئر یہ تصویریں اپنے جانوروں کی، نہ دکھاؤ لوگوں کو کہ میں اتنا مہنگا جانور کر رہا ہوں۔ تو جس کے لیے کر رہا ہے وہ دلوں کے ارادے کیا، دلوں کے بھید کیا، وہ تو انسان کے دماغ میں اٹھنے والی سوچوں کو بھی اچھی طرح جانتا ہے۔ انہ علیم بذات الصدور، اس سنت کو تازہ کریے۔ ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو لٹا لیا، بسم اللہ اللہ اکبر پڑھا، چھری چلا دی۔ جب ابراہیم علیہ السلام کو یقین ہوا میرے بیٹے کی گردن تن سے جدا ہو گئی ہوگی، کائنات کا سب سے بڑا امتحان بیٹا بھی کب پہنچا ہوا ہے، فلما
बलग मअहु साया, जवानी की उम्र को पहुंच रहा है, भागने दौड़ने की उम्र को पहुंच रहा है। इस वक्त बच्चे प्यारे ही बड़े होते हैं, वालिदैन की आंखों के तारे हुआ करते हैं, वालिदैन को बड़ी उमंगें होती हैं, वालिदैन के बड़े अरमान हुआ करते हैं। मेरा बेटा जवान हुआ है, अब इसका निकाह होगा, अल्लाह बीवी देगा, घर आबाद होगा, बीवी बच्चे होंगे, रौनकें लगेगी, मैं पोते उठाऊंगा, पड़पोते उठाऊंगा, नवासे उठाऊंगा, बड़ी बड़ी ख्वाहिशें होती हैं। लेकिन इब्राहीम की ख्वाहिश को अल्लाह कामयाब कैसे कर रहा है? इब्राहीम को ख्वाब दिखा दिया, सिर्फ ख्वाब। अपने बेटे की गर्दन पे छुरी फेर रहे थे, अल्लाह अकबर। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे से पूछा है, या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहुका फंजुर माज़ा तरा। देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या शान अता की। इब्राहीम पकड़ के भी छुरी फेर सकते थे, बगैर पूछे भी फेर सकते थे। और हम तो कहा करते हैं, इस्माइल कहते अब्बा मैंने ज़िबा नहीं होना, ज़िबा फिर भी करना था। वो कह देते अल्लाह मैंने ज़िबा होना है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़िबा फिर भी करना था। लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहाँ अपने बेटे को भी उस मुकाम पे लाना चाहते हैं जिस मुकाम पे अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पहुँचाया था। मैंने कुर्बानियाँ दी, पूरी ज़िंदगी रब के लिए मैंने कुर्बानियाँ दी, मेरा बेटा भी कुर्बानी देने के लिए तैयार है या नहीं? फरमाया बेटे बता तेरा क्या ख्याल है, तुझे ज़िबा करूं या रहने दूं? कुर्बान जाए ऐसे बेटे अल्लाह हम सबको नसीब फरमा दे। अल्लाह ने फबश्शरनाहु बिगुलामिन अलीम कहा था, बिगुलामिन हलीम कहा था। ये बड़ा फरमा बरदार था, ये बड़े इल्म वाला था, ये बड़े वकार वाला था। इन्नहु कान सिद्दीकन नबिय्या, और सच्चे बन जाओ, यही तो इन अंबिया की जिंदगियों का दरस है। सबसे बड़ा दरस यही है, सिद्दीकन सिद्दीकन। इब्राहीम भी सच्चे थे, इस्माइल भी सच्चे थे, और ये इस्माइल अलैहिस्सलाम को मानने वाले भी सच्चे होते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब भी सिद्दीक पड़ा था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मानने वाले सिद्दीक हुआ करते हैं। अल्लाह ने नबी का जिक्र बाद में किया है, उनके सिद्दीक होने का जिक्र पहले किया है। नबी की शान बड़ी होती है, लेकिन अल्लाह ने पहले सिद्दीक कहा, इन्नहु काना सिद्दीकन नबिय्या। आज का मुसलमान अपने नबी को मानने वाला, वो कहता है झूठ ना बोले कारोबार नहीं होता, झूठ ना बोले काम नहीं चलता, झूठ ना बोले तो यूं नहीं होता। और मेरे दोस्तों अपनी जिंदगियों को सीधा करो, यही तो हमारा मकसद होता है। ऐसे मौकों पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौहीद का मतलब ही ये होता है, रब के सामने कोई नहीं आना चाहिए, हर कुछ कुर्बान कर दें। दुनिया जाती है चली जाए, कारोबार जाता है चला जाए, औलाद जाती है चली जाए, ये जान जाती है चली जाए, इसकी हमें परवाह नहीं होनी चाहिए। इसीलिए सहाबाए कराम ने रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने कुर्बानियाँ दी थी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने गले पे छुरी चला दी। इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा था इफ़अल मा तुमर, मेरा अब्बा कर जो तुझे अल्लाह ने हुक्म दिया है, मैं इंशाअल्लाह सब्र करूंगा। छुरी चला के इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा, क्या आंखें खुली होंगी, देख के हैरान रह गए। बेटा वहां खड़ा है, जानवर ज़िबा हुआ पड़ा है। अल्लाह को गर्दनें नहीं चाहिए, अल्लाह को खून नहीं चाहिए, अल्लाह को गोश्त नहीं चाहिए, उसे वो जज्बा चाहिए जिस जज्बे से इब्राहीम ने अपने बेटे की गर्दन पे छुरी फेरी थी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हुए थे, अल्लाह ने मेरी कामयाबी और मेरी इस कुर्बानी को क्यों नऊज़ बिल्लाह अल्लाह ने कबूल नहीं किया। बड़े गुस्से से कहते हैं छुरी फेरी होगी, बड़े गुस्से से छुरी फेंकी होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आसमान से कुरान उतारा है, वही उतारी है, वनादैनाहु या इब्राहीम कद सद्दक़्त रुया इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन। इब्राहीम मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे वो जज्बा चाहिए जो मैंने तुझ में देख लिया, तूने ख्वाब सच्चे कर दिए। मुझे तेरे बेटे की गर्दन कहाँ चाहिए थी? इब्राहीम सुन, व तरकना अलैहि फिल आखिरीन सलामुन अला इब्राहीम इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन। इब्राहीम क़यामत की दीवारों तक तेरी सुन्नत तो मैंने ताज़ा कर ही दी है, जब तक कोई आदमी अपनी नमाज में तुझ पे दरूद ना पढ़े मैं उसकी नमाज कबूल ना करूँ। क़यामत तक लोग तुझ पे सलाम पढ़ते रहेंगे। भाइयों, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दरबार में कामयाबी चाहिए, बस आज का छोटा सा पैगाम लिख के ले जाएं, अपनी मर्ज़ी छोड़ दें, अपनी मर्ज़ी छोड़ दें, अपनी मर्ज़ी छोड़ दें, अपनी ख्वाहिश छोड़ें। मैं क्या चाहता हूँ, मेरा कुंबा क्या चाहता है, मेरे घर वाले क्या चाहते हैं, मेरा ख़ानदान और मुआशरा क्या चाहता है, मेरे ख़ानदान वाले क्या चाहते हैं, मेरा पार्टनर, मेरा शरीक कारोबार का क्या चाहता है, जो चाहता है वो चाहे। हमारे जहन में बस सिर्फ एक ही चीज़ होनी चाहिए, और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीन है। सबसे पहले इसको मुकद्दम करो, इसके सामने जो आता है उसको कुर्बान करते चले जाओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ला ताअतल मखलूक़ फ़ी मासियतिल खालिक़।
یہ ایک قاعدہ ہے، یہ ایک کلیہ ہے۔ لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ میں وہاں نہ جاؤں تو میرے رشتہ دار ناراض ہوتے ہیں، میں وہاں نہ جاؤں تو میری والدہ ناراض ہوتی ہے، میں وہاں نہ جاؤں تو میرا باپ ناراض ہوتا ہے، میں یہ کام نہ کروں تو میرا فلاں رشتہ دار ناراض ہوتا ہے، اور ساری کائنات ناراض ہو جائے، اللہ اور اللہ کا رسول ناراض نہیں ہونا چاہیے۔ بڑی جلیل القدر ماں تھی، بڑی محبت کیا کرتے تھے صحابی رسول۔ کلمہ پڑھا تو ماں نے کھانا پینا چھوڑ دیا، بھوک ہڑتال کر لی، موت کے قریب پہنچ گئی۔ بیٹا آیا، دیکھ کے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ میرے بیٹے نے آج اپنا کلمہ چھوڑ دیا ہوگا، اپنا دین چھوڑ دیا ہوگا، ماں کی ممتا کی محبت اس کے دل میں جاگی ہوگی، اور آج لگتا ہے واپس اپنے دین میں آئے گا تو میں کھانا کھا لوں گی۔ وہ بڑے پیار سے آ کے قریب بیٹھے تھے، کہا ماں سن، تیرا احترام بڑا، تیری عزت بڑی، تو مجھے محبوب بڑی، مجھے تجھ سے محبت بڑی، تیرا احترام اپنی جگہ، تیرے حقوق اپنی جگہ، تیری شان اور وقار اپنی جگہ، مجھے قسم ہے پیدا کرنے والے کی، یہ تو تیری ایک جان نکلے گی میرے سامنے، اللہ تجھے 100 جانیں دے دے، تڑپ تڑپ کے تو مر جائے، تیری ساری کی ساری روحیں نکل جائیں اور ساری کی ساری جانیں نکل جائیں، یہ تو مجھے قبول ہوگا، میں سرور کائنات کے دین سے 1 انچ بھی پیچھے ہٹ جاؤں یہ مجھے قبول نہیں ہوں۔ بھائیو، ہماری اس وقت بیماری یہ، ہم سب سے پہلے اپنا دین قربان کرتے ہیں، سب سے پہلے اپنا دین قربان کرتے ہیں، وہ بعد میں دیکھی جائے گی، رب کو منا لیں گے، وہ جب مریں گے تو دیکھی جائے گی، نہیں، اس سوچ کو بدلنا ہوگا۔ ہم اسی لیے آج قربانیاں دیں گے۔ قربانی کا مقصد یہ ہوتا ہے ہم اللہ رب العزت کے لیے مال پیش کرنے کا جذبہ رکھیں، ہم اللہ رب العزت کے لیے جو کچھ ہو اسے قربان کرنے کا جذبہ رکھیں۔ قربانی ہمدردی کا نام ہے، ایثار کا نام ہے، اخوت کا نام ہے، محبت کا نام ہے، رشتہ داروں کو پوچھنے کا نام ہے، کنبے قبیلے میں پتہ کرنے کا نام ہے، اپنے ہمسائے کی خبر گیری کرنے کا نام ہے۔ یہ نہیں تو گھر میں گوشت کھا رہا ہو اور تیرا ہمسایہ بھوکا بیٹھا ہو۔ یقین مانے ہم نے تو ایک واقعہ پڑھا تھا، کیا اللہ رب العزت نے بندے پیدا کیے ہوئے ہیں، وہ کہتا ہے میں جانور لے کے آ رہا ہوں، یہ سعودی عرب کی بات ہے، ایک گھر کے سامنے سے گزرا، بچوں کے رونے کی آواز آ رہی ہے، بچے ماں سے کہہ رہے تھے امی مجھے قربانی چاہیے، امی ہمیں قربانی چاہیے، ہمارا بکرا کدھر ہے، اور ماں کی آواز گھر سے باہر آ رہی تھی، بیٹا تمہارا باپ فوت ہو چکا، تم اس وقت یتیم ہو چکے، ہمارے گھر میں فاقے ہیں، ہمارے گھر میں بھوک ہے، ہمارے گھر میں ڈیرے ہیں، بیٹا میں تمہارے لیے قربانی نہیں خرید سکتی، اب یہ مطالبہ نہ کرو، ہماری یہ عید بغیر قربانی کے گزرے گی، بغیر باپ کے گزرے گی، تمہارا باپ اس دنیا سے اٹھ گیا ہے، اب مجھے میرے زخموں پہ نمک چھڑک کے پریشان نہ کرو۔ یہ بندہ کہتا ہے میں نے اس بیٹی کی، میں نے اس بہن کی آواز سنی، میرے پاؤں تلے زمین نکل گئی، اس گھر میں یتیم ہیں، قربانی طلب کر رہے ہیں، میں جانور خرید کے اپنے گھر کی طرف جا رہا ہوں۔ کہا میں اس دروازے پہ کھڑا ہو گیا، کھڑا ہو کے باتیں سن رہا تھا، اللہ کا کرنا یہ ہوا جانور نے میرے ہاتھ سے رسی توڑائی، ان کا دروازہ کھولا اور ان کے گھر میں داخل ہو گیا۔ بچے کہنے لگے امی وہ ہماری قربانی آ گئی، امی ہمارا بکرا آ گیا۔ ماں کہتی ہے نہیں بیٹا یہ ہمارا نہیں ہے، یہ آپ کا نہیں ہے، یہ کسی کا ہے، ابھی لینے آ جائیں گے۔ ماں نے پردہ کیا، بکرا پکڑا، دروازے پہ دستک ہوئی، یہ باہر نکالنے لگی تو یہ اللہ کا بندہ کہتا ہے وہیں کھڑے کھڑے میرے دل میں یہ بات آ گئی، یہی تو قربانی ہے، یہی تو موقع ہے، یہ اللہ نے مجھے دیا ہے، ان یتیموں کو آج خوش کر جاؤں، اس بیوہ کو آج خوش کر لوں، اللہ مجھ پہ خوش ہو جائے گا۔ کہا میری بہن یہ بکرا آپ ہی رکھیے، یہ قربانی میں نے آپ کے بچوں کے لیے خریدی تھی، مجھے اس جانور کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بچے خوش ہو گئے، بچوں کے دل سے دعا نکلی ہوگی، اس بیوہ کے دل سے دعا نکلی ہوگی، دکھیوں کا سہارا بنو، بے سہاروں کا سہارا بنو، یتیموں کے سروں پہ ہاتھ رکھو، اپنی بیوگان کو پوچھا کرو، بیماروں کا علاج کروایا کرو، لاچاروں کی مدد کیا کرو، اپنے دائیں بائیں نظر رکھا کرو۔ تو صحت مند ہے تو بیماروں کا حال کیا ہے، تو دولت مند ہے تو فقیروں کا حال کیا ہے، تیرے گھر میں کھانا پکتا ہے تو بھوکوں کا حال کیا ہوتا ہے۔ کبھی اس بات کو سوچ، یہی اصل قربانیاں ہیں، قربان جائیں اس رب پہ۔ یہ بندہ کہتا ہے میں گھر خالی ہاتھ آ گیا، پیسے میرے پاس بھی نہیں تھے، بچوں نے پھر مطالبہ کیا، میں نے کہیں سے قرض پکڑا، اگلے دن منڈی میں پہنچا، ایک آدمی جانور لے کے ابھی آیا ہی تھا، اس کی گاڑی میں سینکڑوں کی تعداد میں جانور لدے ہوئے تھے، میں نے کھڑے کھڑے ہی اس سے پوچھ لیا یہ جانور کتنے کا ہے، یہ مجھے چاہیے۔ اس نے کہا بھائی صبر کرے، اس نے مجھے روکا، خود نیچے اترا، سارے کے سارے جانور اس نے اتارے، کہا اب بول تجھے کون سا جانور چاہیے۔ میں نے اس جانور کی طرف اشارہ کیا، اس نے اس بکرے کو پکڑا، میرے ہاتھ میں تھمایا، میں نے کہا قیمت کتنی ہے، اس نے کہا قیمت نہیں، میں نے تجھے
تجھے اللہ کی رضا کے لیے تحفہ دے دیا، تو جا اپنے گھر لے جا۔ میں نے کہا وجہ بتاؤ، وجہ کیا ہے؟ کہا صبح جب میں گھر سے نکلا تھا میرے باپ نے نصیحت کی تھی کہ میرا بیٹا اگر تجھے برکت چاہیے، اس برکت کا تقاضا یہ ہے جا کے پہلا ہی جانور تو نے اللہ کی رضا کے لیے جو آدمی ملے گا اسے عطا کر دینا ہے، تیرے باقی مال میں اللہ برکت رکھے گا۔ قربانی بھی ہو گئی، اللہ نے اس بندے کی اس خواہش کو بھی کیسے پورا کیا، اس کی دولت بھی بچ گئی۔ تبھی تو میرے پیغمبر نے کہا تھا رب کے لیے اگر کچھ چھوڑ دو گے اللہ اس سے کہیں بہتر بدلے نصیب فرمائے گا۔ اگر تیرا اختلاف ہے تو چھوڑ دے، اگر تیرا حق ہے تو چھوڑ دے، اگر تیرا کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ، پھر دیکھ رب تجھے رنگ کیسے لاتا ہے۔ بھائیو یہی قربانیوں کا مقصد ہے۔ وقت کی پابندی کریں، وقت کی پابندی، نمازوں کو ضائع نہ کریں، روزے رکھیں، زکاتیں دیں۔ اللہ نے طاقت دی ہوئی ہے، صاحب استطاعت ہو تو سنو عمرہ اور حج واجب ہے، اگر ہم نہیں کریں گے ہمارا اسلام مکمل نہیں ہوتا۔ اسلام 3 چیزوں کا بڑا نام ہے۔ میں بات کو اختتام کی طرف لے جاتا ہوں۔ اپنی عبادات کو مکمل کریں، عبادات میں نماز، روزہ، زکات اور حج ایک اہم چیزیں ہیں، اس کے بغیر تو بندہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ اپنے معاملات سدھار لیں، لین دین سیدھا کرے، حلال و حرام کا فرق کرے، اپنے ہمسائے کو تنگ نہیں کریں۔ آخری اخلاقیات کا درس ہے، اپنے والدین کی عزت کریں، اپنے بڑے کا احترام کریں، اپنے چھوٹوں سے پیار کریں، رشتہ داروں کے حق ادا کریں، صلہ رحمیاں کریں۔ جو بندہ صلہ رحمی نہیں کرتا، قطع تعلقی کر کے بیٹھ جاتا ہے، اللہ اس بندے پہ جنت کو حرام کر دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ ہمیں ان قربانیوں کے مقاصد کو سمجھنے کی توفیق دے، سنت مطہرہ کا پابند بنائے، ابراہیم علیہ السلام کی ملت کا پیروکار بنائے، اور وہ جذبے جس مقصد کے لیے اللہ رب العزت نے اس قربانی کو مشروع قرار دیا تھا اللہ وہ ہمیں حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ریاکاری اور نمود و نمائش سے اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ یہ شرک اصغر اور شرک اکبر کی صورتیں ہوتی ہیں، اللہ امت مسلمہ کا اس سے محفوظ فرما لے۔ ہمارے جو مسلمانان عالم دنیا میں پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ ہمیں یہ بےروزگاری اور مہنگائی اور یہ سیاسی اختلافات اور جو اس وقت معاشی بحران ہے اللہ ہمارے ملک کو اس سے نکال دے۔ اللہ اس ملک کی بھی اور تمام بلاد اسلامیہ کی بھی بالخصوص بلاد حرمین شریفین کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔